जो दरवाज़ा खोलेंगे ये वो कमरा है जिस कमरे में अजीज भट्टी साहब का सेरा बंदी दूल्हा बने थे जस्ते खा के बाटला खा गया था और यहाँ से इनका जनाजा रहते हैं। और ये सलूट पेश कर रहा है। बेटे आपका नाम क्या है? मोहम्मद रिहान। ये सलामी पेश कर रहे हो आप भी इस बहादुर को। बड़े हो गुजरात से अपने सफ़र का आगाज़ किया। आखिरकार मैं अपनी मंजिल पर पहुंच गया। हमारा दोस्तों के साथ प्रोग्राम था कि वादी लिपा जाने का। जफराबाद जाते हुए रास्ते में कुछ हादसा पेश आ गया जिसकी वजह से मैंने अपना प्रोग्राम तब्दील कर दिया। रात स्टे किया एक होटल में जफराबाद में। तो मैंने दोस्तों से कहा कि मैं वापस जा रहा हूँ। मैंने वापसी का सफ़र जो है वो स्टार्ट किया और रात फिजान शाह साहब के यहाँ ठहरा। मैं तो गुज़र गया था लेकिन फिर दिल में आया क्यों ना शाह साहब को सलाम करते जाऊँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनसे मुलाकात हुई, स्टे किया भरपूर अच्छे तरीके से। उन्होंने खाने का इंतज़ाम किया, सुबह नाश्ता किया और फिर मैंने उनसे रहनुमाई लेते हुए अपने सफ़र का आगाज़ किया। तो मैंने सोचा कि मुमकिन है दोबारा इस मर्द मुजाहिद के मज़ार पर हाज़िरी ना हो, वक़्त ना मिले। तो मैंने सोचा कि मेजर अजीज़ भट्टी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर हाज़िर किए बगैर मैं ना जा सकूँ। तो अब मैं पहुँच गया हूँ मेजर अजीज़ भट्टी शहीद रहमतुल्लाह के मज़ार मुबारक पर। और ये कुछ बोर्ड लगा हुआ है, इसके साथ सबील है, सड़क के दाएँ तरफ इनका मज़ार मुक़द्दस है। ये है लादियाँ और ये इस तरफ रहाइश गाहें हैं, इस तरफ सड़क आती है और सड़क के दाएं तरफ भी आप देखें तो इनका मज़ार मुक़द्दस। अगर ये लहरा रहा है तो इसमें इन शहीदों का खून है। ये शहीद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा फरमान के मुताबिक कि शहीद ज़िंदा होते हैं, बेशक शहीद ज़िंदा होते हैं। अल्लाह पाक का एहसान है कि अल्लाह पाक ने इस वतन को मुखलस, बहादुर और दिलेर सपूत दिए। जब मज़ार के हातम में दाखिल हूँ तो ये सबसे पहले ज़रीना अख्तर भट्टी बेगम मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद निशान हैदर लादियाँ, उनकी आलिया मोहतरमा की कब्र मुबारक है। ए राहे हक के शहीदों वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। ए राहे हक के शहीदों, लगाने आग जो आए थे आशियाने को, वो शोले अपने लहू से बजा दिए तुमने। बचा लाया है यतीमी से कितने फूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए तुमने। तुम्हें चमन की फजाएं सलाम कहती हैं। ए राहे हक के शहीदों, चले जो होंगे शहादत का जाम पीकर तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी शजाअत पे झूमते होंगे, हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा। तुम्हें रज़ाएं सलाम कहती हैं। ए राहे हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। ये कुआं अजीब भट्टी पैदाइश से पहले का है। उनके दादा अबू 1924 में बनाया था, उनके अंदर प्लेट लगी हुई है। अच्छा। मियाँ नूरुद्दीन भट्टी साहब, माशाअल्लाह। ये 7 भाई थे। अच्छा। एक भाई साहब दिन वाला अजीब भट्टी इसी गाँव में शादी हुई है और उनके ससुराल अभी इंग्लैंड से मौजूद है, यहाँ मौजूद है।
अभी अजीब भट्ट के 2 भतीजे भी इसी गांव में आए हुए हैं। ये जो मेन दरवाज़ा आपको नज़र आएगा, ये पहला मेन दरवाज़ा है जिस दरवाजे रास्ते इनकी आमदोरफत थी। और दूसरी सिफत ये है कि इस रास्ते से ही ये जंज बरात वगैरह ये वाला दरवाज़ा है। हाँ जी, मेन दरवाज़ा। अच्छा, 1932 का पेपर लगे हुए हैं। अच्छा अच्छा, हाँ जी, आओ अंतर आने वाले। चले आज मेहरबानी। तो ठीक बोलते जाएं आप। यहाँ इनके वाला साहब नमाज पढ़ते थे, यहाँ वो डेली अलामा के बाद का शेर लिखते थे। जी जी, ये वो जगह है जहाँ अजीज़ भट्टी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद साहब जो थे नमाज के एहतमाम करते थे माशाल्लाह। 32 का था ये 1932 से ये बना हुआ। और यहाँ से बारात अजीज़ भट्टी शहीद रहमतुल्लाह अलैह की बारात का वो रास्ता अभी तक दरवाज़ा महफूज रखा हुआ है। यहाँ से अजीज़ भट्टी शहीद रहमतुल्लाह की बारात गुजरी थी माशाल्लाह। ये अजीज़ भट्ट साहब के वालिद साहब के हाथ की लिखाई है। अल्लाह अकबर। 1352 हिजरी 1932 का है। मास्टर बंदा अब्दुल्ला भट्टी इनका नाम है। जी जी। तो ये जो दरवाज़ा खोलेंगे, ये वो कमरा है जिस कमरे में अजीज़ भट्टी साहब का सेहरा बंदी दूल्हा बने थे, जस्ते बाकी बाटी रखा गया था और यहाँ से इनका जनाजा उठा था। अल्लाह। जब जनाजा उठाया 2 बंदे इस गांव के जिंदा है। अल्लाह। उन्होंने कहा जब हमने जनाजा उठाया तो कतरे खून के गिरने शुरू हुए थे। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। अजीब भट्ट दी वादर अजीब बड़ी तस्वीरें नजर आने से। अल्लाह। इदू भट्ट साहब दफन किते ने पूरे चेहरे दलों ते खून सा, क्लीन शेप ताजा सी, कंघी हाथी लगी, सज्जे कंधे खून भरिया सी, उस सिर ते धूल मिट्टी लगी सी। अजीब भट्टी दा जेड़ा समान साडे कोल मौजूद है वो जिस से तुसीं 6 सितंबर ते वेख सकदे हो। जी जी। मोटरसाइकिल, रैना साइकिल, तलवार, दूरबीन, रेडियो, हेलमेट, राइफल, इन्हां दी 500 तस्वीरां, 700 तस्वीरां। अयूब खान ने बीबी की शानी है दुपट्टे ते लगा रहे हैं, लियाकत अली खान तलवार दे रहे हैं भट्टी साहब को। और एक स्पेशल आर्मी ने बैनर बनाया जिसकी वजह जंग ने जित्ती लाहौर वाली। कर्नल शौकत बलोच की तस्वीर है तो अजीब बड़ी तस्वीर है। छम जोड़े फोन किया भट्टी लाहौर से कब्जा हो रहा है। 30,000 इंडियन फौज है, 600 टैंक का हमला है, 50 जंगी जहाज ने। इंडिया के चीफ ने दावा किया कि सुबह की फौज सारी नाश्ता लाहौर GM खाने करेगी। तुसी 195 बंदे की कर सकते हो, लाहौर फौज मौजूद नहीं है, लाहौर से कब्जा हो जाना। तो अजीब बड़े जवाबता ही कि जिस दी माँ का ना आमना हो अल्लाह ना अब्दुल्ला हो, सुभान अल्लाह, दुनिया नहीं पता कर सकता। इंडिया ने जहाज लाशा छड़ के टैंक छड़ के नसना शुरू किया है। और कैप्टन साहब मुबारकबाद के दुश्मन नस रहे हैं, दूरबीन नहर से चढ़े ने। और अजीब बड़े के 6 बच्चे सर, मैं शार्ट बता रहा जी जी। 4 बेटे 2 बेटे, एक बेटा अमेरिका है, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਪੜੀ ਡਾਕਟਰ ਹੈ, ਅਮਰੀਕਾ ਰਹਿਸ਼ ਹੋਈ। ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਬੇਟਾ ਕਮਾਲ ਪੜੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰ, ਉਹਦੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਰਹਿਸ਼। ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਰਫੀਕ ਪੜੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਇੰਗਲੈਂਡ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਬੇਟੇ ਮੇਜਰ ਸਫਰ ਸਾਹਿਬ ਲਾਹੌਰ में विद्या रोते। अजीब पढ़ के 2 बेटे सर, रिफत आला सीनत, दोनों फौत हो गए। ਹੁਣ पढ़ी के 3 बेटे जिंदा ने। एक छोटा सक्का भाई रशीद पढ़ी जिंदा है, एक भाई आज तो 8 महीने पहले सरदार भट्टी फौत हो गए ने। यह कमरा भट्टी साहब का सी। चलिए जी, ये कमरा दिखाते हैं। और जहाँ अजीज़ भट्टी शहीद रहमतुल्लाह को शहादत का ख्वाब आया था, ये वो कमरा है जिस कमरे में शहादत का रात को 12 बजे ख्वाब आया था। ये उनकी 12 साल की उम्र की तस्वीर है, ये वाली आप बचपन की। और ये सामने आ रही है जी जी। और ये बड़ा बेटा जो गोद में उठाया हुआ भट्टी साहब ने, मेजर जफर है, जिसका मामला मूवी लाहौर में विद्या रोड पे। ये इसकी एंट्रेंस है किचन के लिए। और इनकी जो सामान है वो हमने साइड पर रखा हुआ है, चक्की, आटा पीने वाली, चट्टू बटा, कीमिल मशीन वगैरह। तो ये जब रहीश साहब आए उस वक्त हमने बनाया था जी जी। ये अजीब भट्टी साहब की पहली निशानी याद रखी। ये तख्ती ये जनरल जिया साहब ने, ये वो जनरल रहीश साहब ने बनवाई जी, ज़बरदस्त। ये खाका बने यहाँ शहीद हुए थे जब दुश्मन को उन्होंने भगाया जी जी, बेहतर हो गया। इस तरह आप नीचे जाए करो, वो कमरा अजीब के वाला साहब का था, वो उसके असल तस्वीरें में। ये वो तस्वीर है जिस स्कूल में भट्टी साहब पढ़े हुए हैं जी जी। द एल्स कदूरी स्कूल फॉर इंडियन, एक यहूदी ने पाकिस्तान उनका मुसलमानों के लिए स्कूल बनाया था जी जी, उसका नाम से एल्स कदूरी जी जी। ये बाबूजी उनके वाला साहब है जी। ये सरदार भट्टी जो 8-9 मिनट पहले फौत हो गए जी जी। ये अजीब भट्टी है 9 साल के खड़े हुए जी जी। ये बशीर भट्टी है 11 साल के, दोनों भाई शहीद हुए। ये बड़े भाई का कमरा था नजीर भट्टी का जी, ये कमरा, ये बड़े भाई का कमरा था नजीर भट्टी का। ये 9 साल हो गए फौत हुए इस्लामाबाद दाखिल में। अच्छा। ये छोटे भाई का कमरा था रशीद भट्टी का। ये लाहौर पुरानी एयरपोर्ट के साथ कोठी लगी।
یہ وہ کمرہ ہے جہاں نگرانی کو پنکھا چلتی ہے، پنکھا بنے گا موجود ہے، کپڑے. اچھا یہ اچھا وہ افسر ہے جنہوں نے لگاتار 3 سال یہاں سلامی دی ہے. یہ سامنے آ رہا ہے بریگیڈیئر میں. اچھا اچھا مسلسل 3 سال تک یہاں سلامی دیتے رہے. یہ 3 سال تک یہاں انچارج تھے سلامی کے. اچھا یہ تصویر اس کی یہاں کی نہیں ہے، جی جی یہ انچارج تھے یہاں سلامی کے. ہاں 3 ہاں سال. ٹھیک ہے. یہ وہ سردار بڑی کا کمرہ ہے، اس کا بیٹا یہاں موجود ہے ابھی. اچھا ان کی رہائش ادھر ہے یہ؟ نہیں ویسے آیا گھوم رہا ہے. اچھا جی سردار بٹی شہید میاں مکار بٹی صاحب. وقار بٹی صاحب نہیں ہے. یہ 7 الماری 7 بہن بھائی تھے. پہلے تو ان کی فیملی پر پالا ہے بٹی صاحب کے بارے میں. یہ نذیر بٹی، جی جی بشیر بٹی یہ بھی شہید ہے. جی جی عزیز بٹی یہ بھی شہید ہے. جی جی سردار بٹی یہ 9 مہینے پہلے فوت ہو گئے ہیں. وہ رشید بٹی وہ زندہ ہے. اچھا. وہ طاہرہ بی بی کیپٹن فضل الدین کی بیوی. جی جی وہ رشیدہ بی بی ایڈمنر جنرل شہید صاحب کی بیوی. اچھا اچھا یہ 7 بڑے یہاں 5 بجے گپ شپ لگاتے تھے. اپنے الماریوں میں کپڑے وغیرہ پیسہ نقدی وغیرہ رکھتے تھے اور تالا لگاتے. تو اللہ جزائے خیر دے ان کے والدین کو کہ یہ ہمارے شہداء کو متعارف کراتے رہتے ہیں اور یہ سلوٹ پیش کر رہا ہے. بیٹے آپ کا نام کیا ہے؟ محمد ریحان. یہ سلامی پیش کر رہے ہو آپ بھی اس بہادر کو؟ بڑے ہو کے کیا بنو گے؟ فوجی. کیا ہی بات ہے. تو یہ ان کے والد صاحب ہیں. ہاں جی سر آپ کچھ بتائیں ذرا. جی یہ میرا بیٹا محمد ریحان ہے، اس کا نام ہے. یہ اسکول میں جاتا ہے اور ان کو ادھر تعلیم دیتے ہیں. جی اس کے دل میں شوق پیدا ہوا ہے کہ میں نے بھی ادھر جانا مزار پہ اور میں نے ان کی قبر پہ حاضری دینی اور سلوٹ مارنا، جنہوں نے ہمارے پاکستان کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. ماشاء اللہ. جی جی بولیں. یہ میرا بھانجا ہے، یہ میرے بڑے بھائی ہیں اور یہ ہمارے کزن بھی اور بہنوئی بھی ہیں. ہم سب اس جمعہ مبارک کے دن کے لیے ہم ادھر آئے ہیں حاضری دینے کے لیے اور ان کی قبر پہ خاطر کرنے کے لیے. اللہ جائے. کہاں سے آئے آپ؟ ہم شامپور سے آئے ہیں. شامپور کس طرف ہے؟ یہ ساتھ میں گاؤں ہے ہمارا. اچھا اچھا جی ٹھیک ہے. اللہ جزائے خیر دے جی. اللہ پاک آپ کے عزائم کو آپ کی نیت کو اپنے یہاں قبول فرمائے. پانی اس کو پنجابی میں تو ہم ٹینڈی کہتے تھے کیونکہ ہمارے بھی ادھر گاؤں میں ہمارے اپنا خود لگا ہوا تھا جہاں سے ہم اپنے وہ کھیت وغیرہ کو سیراب کرتے تھے، پانی دیتے فصلوں کو. اور یہ اس کو ٹینڈ کہتے تھے. بعض علاقوں میں یہ چھوٹی ہیں غالباً، تو ہماری جو تھی اس سے ڈبل تھی. یہ ایک گھر کے لیے استعمال ہوتا تھا یا اس گاؤں کے لیے، یہ بھی صدقہ جاریہ تھا ان کے لیے. اور جو کھیتوں کو سیراب کرنے کے لیے کنواں ہوتا ہے اس کی میرا خیال ہے اس کی بڑی یہ ہوتی ہیں یہ ٹینڈ، یہ پوٹس جو ہوتے ہیں بڑے ہوتے ہیں. یہ ایسے گھومتا ہے پانی نیچے سے، پھر پرنالا اسے کہتے ہیں، یا اس کا ایک 7 پارٹس لگا ہوتا ہے، اس سے پانی گزرتا ہے اور نیچے پھر سائڈ پہ گرتا ہے. تو اسی طرح یہ اس کا پرپز ہے. اور یہاں سے یہ والا یہ اس کو گراری کہتے ہیں اور یہ لاٹھ ہے اس کی، کیونکہ ہمارے بھی ادھر لگا ہوا تھا. یہ ایسے گھومتا ہے، یہ ایسے گھومتا ہے، چکر لگاتا ہے. تو بیل اس کو آگے پھر وہ چکر روند ہوتے ہیں جس کی وجہ سے پھر یہ ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے. بیل ہوتا ہے تو بیل کے ساتھ یہ گراری ہے. اور یہ والی گراری جو ہے یہ اس کو گھماتی ہے اس لاٹھ کو. جب میں چھوٹا سا تھا غالباً 6-7 سال کا ہوں گا، میں پڑھا تھا تو ہمارے دادا جی اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے، بابا جی عبدالغنی اپل صاحب وفات پا گئے. اللہ پاک ان کی قبر پر کروڑا رحمت کرے. گریٹ آدمی تھے، گاؤں میں سبھی جانتے ہیں ان کو، ان کی اچھائیوں کو، ان کی خدمات کو. پولیس سے ریٹائر ہوئے، ان کے بندہ تھا اس سے محبت ہو گئی تو پھر انہوں نے اس کو ملازم رکھ لیا. تو وہ آ گیا ان کے ساتھ ہی. تو مجھے کہنے لگے جاؤ یار اس کو کھانا دے آؤ. جلو جلو ہم اس کو کہتے تھے. کھانا دینے گیا تو میں نا اس لاٹھ کے اوپر بیٹھنے کی بجائے اس گادی کی تھی اس کے پاس بیٹھ گیا. جب میں یہاں پہنچا تو یہاں پہ آ کے میری یہ والی ٹانگ اس کے اندر آ گئی. ابھی وہ گاؤں سے تقریباً 1/2 کلومیٹر ہوگا جہاں بیٹھے وہ بابا جی کہہ رہے تھے ہمارے وہ درخت کے نیچے نیم کے درخت ہوتے تھے اس وقت. کہنے لگے یار اس منڈے دی لت آ جانی وچ. تو وہی بات ہوئی. وہ کھانا کھانا لگا، میں وہ بیل کے ساتھ چل رہا تھا. میں لاٹھ کے اوپر کرتے کرتے آہستہ آہستہ ادھر آ گیا. تو جب انہوں نے کہا اسی وقت میری یہ انہوں نے ٹانگ یہ والی دائیں والی اس کے اندر آ گئی. ابھی اندر آئی ہے تو فوراً اللہ کے ایسا کرنا کہ وہ بیل رک گیا. بیل رکے پھر انہوں نے فوری جا کے نا گاؤں سے گئے بھاگ کے، انہوں نے جا کے مجھے وہاں سے نکالا. تو اسی وقت پھر
یہ جو ہے نا مجھے ابھی تک وہ لمحات، وہ کنواں جو ہم نے اپنی کھیتوں کو سیراب کرنے کے لیے لگایا تھا، وہ ابھی تک مجھے بھولتا نہیں، وہ لمحات نہیں بھولتے، وہ موقع نہیں بھولتا۔ لیکن بڑوں کے منہ سے نکلے الفاظ پورے ہو جاتے ہیں، لیکن جب کہہ دیں نا کہ اللہ خیر کرے تو پھر اللہ خیر بھی کر دیتا ہے۔ تو ممکن ہے ان کی نظر نہ پڑتی، ان کی زبان سے یہ کلمات نہ نکلتے کہ اللہ خیر کرے، کہ کہیں اس کی ٹانگ نہ آ جائے۔ جیسے کہہ رہے تھے، جیسے ایسے لگ رہا ہے جیسے اس کی ٹانگ اندر آ جانی لڑکے کی، باقی اللہ خیر کرے۔ تو اس اللہ خیر کے الفاظ سے ہی میری ٹانگ کٹنے سے بچ گئی۔ پتہ نہیں بچ پاتا یا نہ۔ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ عزیز بٹی تجھے سلام۔ عزیز بٹی تیری عظمت کو سلام، تیرے ماں باپ کو سلام۔ پاکستان کے ہر مسلمان بچے کو اپنے وطن کی حفاظت کے لیے اسی طرح جان کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ناظرین، امید ہے میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو آپ سے التماس ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔